अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ फ़ारूक रशीद। मैं एक सीनियर चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ एंड आई एम ऑल्सो अ पार्टनर विद आर ए कंसल्टेंट्स। बिज़नेस रजिस्ट्रेशंस के हवाले से और उसके जो लीगल स्ट्रक्चर्स हैं उस हवाले से हमारी ये सीरीज़ चल रही है। इसमें वन फॉर्म ऑफ बिज़नेस जो पॉसिबली जो है वो ऑप्ट किया जाता है बिज़नेस ओनर्स की तरफ से, वो है एक अनरजिस्टर्ड पार्टनरशिप का। तो ये फॉर्म ऑफ बिज़नेस क्या है, ये किस सिनेरियो में आपको ज़्यादा सूट करेगा, किन सिनेरियो में ये आपको सूट नहीं करेगा, इस हवाले से आज हम ज़रा तफसीली डिस्कस करेंगे। जो अनरजिस्टर्ड पार्टनरशिप है, बेसिकली इसका फॉर्म इस तरीके से है कि ये कम्प्लीटली उस तरीके से अनरजिस्टर्ड नहीं होती। व्हाट यू डू इज़ कि आप एक पार्टनरशिप डीड अपनी इन एनी केस बना लेते हैं, जो कि एक बैंक अकाउंट ओपन करने के लिए तो इट इज़ अ मैंडेटरी रिक्वायरमेंट। बैंक्स एक पार्टनरशिप डीड के बगैर किसी भी पार्टनरशिप का अकाउंट ओपन करते ही नहीं है। और आपको एक एन की भी मैंडेटरी रिक्वायरमेंट है टू ओपन योर बैंक अकाउंट। तो टेक्निकली आप एफ में अपना एक एन बना लेते हैं, बिकॉज़ ये एक आप एक बिज़नेस बनाने जा रहे हैं, तो इसकी कुछ ना कुछ रिपोर्टिंग होगी, कुछ ना कुछ इसकी इनकम होगी जो आपको एफ को रिपोर्ट करना पड़ेगा। तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि विदाउट एन आप अपना काम स्टार्ट कर दें। तो एन के बगैर तो आप अपना बैंक अकाउंट भी ओपन नहीं कर पाएंगे। तो इवन एक अनरजिस्टर्ड पार्टनरशिप में भी आपको एफ से तो इन एनी केस रजिस्टर कराना ही पड़ता है और अपना एक बिजनेस एन आपको बनाना पड़ता है। अब इसको अनरजिस्टर्ड क्यों कहा जाता है? अनरजिस्टर्ड इस वजह से कहा जाता है कि ये किसी अलग इदारे के साथ, किसी एक इंडिपेंडेंट इदारे के साथ इसकी रजिस्ट्रेशन नहीं होती। सिर्फ एफ के साथ आप टैक्स पर्पजेज़ के लिए ख़ुद को रजिस्टर कराते हैं। तो दूसरे कौन से इदारे होते हैं जहाँ पे जनरली पार्टनरशिप्स को रजिस्टर किया जाता है? तो दो किस्मों की पार्टनरशिप्स होती हैं जो रजिस्टर होती हैं। वन इज़ विद एस जो कि एक लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप होती है, और एक होता है रजिस्ट्रेशन विद रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स, जो कि एक प्रोविंशियल इदारा है, और उसके साथ एक रजिस्टर्ड पार्टनरशिप को वहाँ पे उसको इसकी डॉक्यूमेंटेशन की जाती है, उसका सर्टिफिकेट लिया जाता है, प्रॉपर उसका पूरा एक आपको पार्टनरशिप नंबर अलॉट होता है, जिसके बाद वो एक रजिस्टर्ड पार्टनरशिप बनती है। तो अगर आप इन दोनों इदारों में अपनी रजिस्ट्रेशन नहीं कराते, सिर्फ अपना एन बना लेते हैं, अपना बैंक अकाउंट ओपन करा लेते हैं, तो यू बिकम एन अनरजिस्टर्ड पार्टनरशिप। अच्छा, ये जो अब एक अनरजिस्टर्ड पार्टनरशिप है, इसका फ़ायदा एक ही है, वो ये है कि ये रिलेटिवली इसकी कॉम्प्लेक्सिटी कम है, रिपोर्टिंग की कहीं भी रिक्वायरमेंट नहीं है। आप रजिस्ट्रेशन के चक्कर से भी आज़ाद हो गए, आपने सिर्फ अपना एन बना के अपना बैंक अकाउंट ओपन कराना है और आप अपना काम स्टार्ट कर दें। बस इसका यही फ़ायदा है कि शुरू में इसका जो पेन है या कॉम्प्लेक्सिटी है रिलेटिवली थोड़ी सी कम है, लेकिन इसके नुकसानात बहुत ज़्यादा हैं। इसके नुकसानात, सबसे बड़ा नुकसान ये है कि आपने क्योंकि एक गवर्नमेंट इदारे में ख़ुद को रजिस्टर नहीं कराया, तो कोई भी गवर्नमेंट इदारे को पता ही नहीं है कि आप कितने पार्टनर्स हैं, उनकी क्या परसेंटेज है। आपने आपस में, और जो मोड ऑफ ऑपरेशंस है, जो ऑपरेटिंग एग्रीमेंट है आपका, जो आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन है आपके, वो एग्जैक्टली क्या है, क्या आपने एग्री किया है कि आपका पार्टनरशिप शेयर कितना होगा, लॉस का कितना होगा, कब आप मीटिंग्स करेंगे, बुक्स ऑफ अकाउंट्स कब क्लोज करेंगे, आपने तो किसी गवर्नमेंट इदारे को बताया ही नहीं। तो अगर लेट्स से कल फॉर एग्जांपल बिकॉज ऑफ एनी रीज़न आपस में आपका कोई कॉन्फ्लिक्ट होता है, आप डिसोल्यूशन करना चाहते हैं, आप आर्बिट्रेटर बिठाना चाहते हैं, या आप अपना शेयर होल्डर जो एग्रीमेंट है, जो उसकी फॉर एग्जांपल परसेंटेजेस हैं, उसको चेंज करना चाहते हैं, तो ऐसे में गवर्नमेंट किस तरीके से आपके दरमियान मीडिएट करेगी, अगर आपने उनको स्टार्ट से सिरे में वहाँ पे ख़ुद को रजिस्टर करके अपने राइट को प्रोटेक्ट ही नहीं किया आपने। तो ये इसका बहुत बड़ा नुकसान है। फिर क्योंकि ये एक तो अनरजिस्टर्ड भी है और एक अनलिमिटेड अनलिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप भी है, तो आपकी जो लाइबिलिटी है वो भी अनलिमिटेड होती है, जिसका मतलब टेक्निकली ये है कि अगर फॉर एग्जांपल इस बिज़नेस के ख़िलाफ़ कोई केस होता है, कोई आपके ऊपर लाइबिलिटीज़ आ जाती हैं, आपने बैंक से लोन लिया हुआ है, मार्केट से आपने पैसे उठाए हुए हैं, या इन्वेंट्री आपने ली हुई है, फॉर एग्जांपल आगे आप सेल नहीं कर पाए, कुछ और लॉसेस हो गए, खुदा न खास्ता वेयर हाउसेस में आग लग जाती है, बहुत सारे पॉसिबल रीजंस यहाँ पे हो जाते हैं। तो अब इस बिज़नेस के ऊपर कर्जा चढ़ गया। अब ये लाइबिलिटी अगर अनलिमिटेड हो, जो कि इस अनरजिस्टर्ड पार्टनरशिप डीड के केस में होगी, तो लेंडर्स के पास, बैंक्स के पास ये राइट है, आपके सप्लायर्स के पास ये राइट है कि वो आपको फोर्स करें कि जो आपकी पर्सनल प्रॉपर्टीज़ हैं आप उनको डिस्पोज ऑफ करें, उनको सेल ऑफ करें, और किसी भी तरीके से हमारा जो लोन है आपके ऊपर, हमारी जो लाइबिलिटी है वो तो आपने डिस्चार्ज करनी है। तो अनलिमिटेड लाइबिलिटी का ये एक बहुत बड़ा नुकसान है, और इस अनरजिस्टर्ड पार्टनरशिप डीड के अंदर भी
آپ کی جو لائبلٹی ہوتی ہے وہ انلمیٹڈ ہوتی ہے، اور لمیٹڈ لائبلٹی کی جو لیگل پروٹیکشن ہے وہ آپ کے پاس اویلیبل نہیں ہوتی. تو یہ اس کا ایک بہت بڑا نقصان ہے. اس کا جو لیگل سٹیٹس ہے وہ بھی الگ نہیں ہوتا. ایک اگر تو لیٹ سے آپ نے رجسٹرار آف فرمز میں رجسٹر کرائی ہو اپنی پارٹنرشپ کو، تو وہ بھی ایز پر دا پارٹنرشپ ایکٹ آف 1932 اس کو رجسٹر کیا جاتا ہے. یا اگر آپ ایس سی سی پی میں ایک لمیٹڈ لائبلٹی پارٹنرشپ سیٹ اپ کرتے ہیں تو وہ رجسٹر ہوتی ہے ایز پر دا لمیٹڈ لائبلٹی پارٹنرشپ ایکٹ آف 2017. تو ایک ان رجسٹرڈ پارٹنرشپ کیونکہ کہیں رجسٹر ہی نہیں ہوتی تو اس کی لیگل آئیڈینٹی بھی آپ سے الگ نہیں ہوتی. تو یہ اس کے اندر یہ بھی ایک پرابلم ہے. پھر اس کی جو ٹیکسیشن ہے ریلیٹیولی خیر وہ دیٹ از سملر ٹو ادر فارمز آف پارٹنرشپ. ٹیکسیشن میں جیسے نارمل ایک پارٹنرشپ کی ٹیکسیشن ہوتی ہے، اس کی بھی ٹیکسیشن اسی طریقے سے ہوتی ہے کہ جو پارٹنرشپ کی اپنی انکم ہے اس کو ٹیکس کیا جاتا ہے، اور اس کا جب شیئر پارٹنرز میں ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے تو اس کو دوبارہ ڈبل ٹیکس نہیں کیا جاتا. تو یہ اس حوالے سے تو اٹ از سملر. لیکن یہ دوسرے کئی نقصانات ہیں ایک ان رجسٹرڈ پارٹنرشپ سے کام کرنے میں. اچھا، کون سے سینیریوز میں آپ کو یہ سوٹ کرے گی؟ جہاں پہ لیٹ سے آپ بالکل ہی ایک فیملی کا بزنس ہے، کسی آپ تھرڈ پارٹی کے ساتھ کام نہیں کر رہے، گھر والوں کے باہر آپ کے کوئی پارٹنرز نہیں ہے، ریلیٹیولی اسمال سائز بزنس ہے، ان کمپلیکس آپ کا نان کمپلیکس آپ کا بزنس ہے، مے بی آپ نیا بزنس ابھی اسٹارٹ اپ کر رہے ہیں، اسکیل آپ بہت زیادہ فورسی نہیں کر رہے، یو ڈو ناٹ فورسی کہ بھائی میں کوئی انویسٹرز لے آؤں گا، کوئی انویسٹمنٹ ریز کروں گا، میں اسے ایگزٹ کر جاؤں گا، میں اپنا بزنس کسی کو سیل آف کر دوں گا. اگر آپ ان سینیریو میں کہیں پہ فال کرتے ہیں تو پھر آپ کے لیے یہ کوئی مینڈیٹری ریکوائرمنٹ نہیں ہے کہ آپ دوسرے زیادہ کمپلیکس رجسٹرڈ فارمز آف پارٹنرشپس میں آپ جائیں. ہاں، ایسا پاسبل ہے آپ کا کوئی ریٹیل اورینٹیڈ بزنس ہے، ای کامرس کا بزنس ہے، آپ انٹرنیٹ پیمنٹ گیٹ ویز آن لائن فارمز آف بزنس پیمنٹ کو آپ انٹیگریٹ کرنا چاہتے ہیں تو ان کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ کوئی رجسٹرڈ پارٹنرشپ آپ لے آئیں. تو ایسی سچویشن میں یو وڈ بی ریکوائرڈ کہ آپ ایک اپنی پارٹنرشپ کو آپ رجسٹر کرا دیں، کیونکہ وہ پھر ان رجسٹرڈ پارٹنرشپ کو ایکسیپٹ نہیں کرتا. تو یہ کچھ پاسبل پروز اینڈ کونز ہیں ایک ان رجسٹرڈ پارٹنرشپ فارم آف بزنس کے ساتھ کام کرنے میں. اس حوالے سے کچھ آپ کے فارمیشن میں آپ کو اسسٹنس چاہیے، یا اس کی جو ٹیکس ہے کمپلائنس کے معاملات ہیں، یا دوسرے اوور آل ٹیکس کے ایشوز ہیں، یا اور فارمز آف بزنس اسٹرکچر کو آپ ایکسپلور کرنا چاہتے ہیں، آپ ایڈوائزری لینا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دی ہوئے کانٹیکٹ نمبر پہ آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور ہماری ٹیم آف ایکسپرٹ سے اس حوالے سے فردر ڈسکس کر کے آپ اپنے کوئی سا بھی چوائس آف بزنس اسٹرکچر جو آپ سیٹ اپ کر سکتے ہیں، اور اس کی ٹیکس اینڈ کمپلائنس ریکوائرمنٹس اینڈ اکاؤنٹنگ ریکوائرمنٹس کو مینیج کرا سکتے ہیں. سو دس از فاروق رشید فرام ماری کنسلٹنٹ سائننگ آف. میری آپ سے ریکویسٹ ہوگی کہ ہماری اس ویڈیو کو ضرور آپ لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسی اور ہیلپ فل ویڈیوز ہم آپ تک لا سکیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. امید ہے آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ.